अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द जर्नी ऑफ लाइफ। आज का टॉपिक मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि आज का टॉपिक जिस हस्ती पर है वो है माँ। ऐसे टॉपिक्स पे वीडियो बनाना मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल रहा है। माँ हमारे माशरे में उस नौकरानी को कहा जाता है जिसे कोई भी मुआवजा नहीं मिलता। माँ की मिसाल उस पंचिंग बैग की तरह है जो औलाद से मिलने वाले, वालिद से मिलने वाले, घर वालों की तरफ से मिलने वाले, मैके की तरफ से मिलने वाले, ससुराल की तरफ से मिलने वाले, समाज की तरफ से मिलने वाले हर तंज, हर ताना, हर तशरीह को औलाद तक पहुंचने नहीं देती। माँ एक ऐसी हस्ती है जो हंसते हंसते रो पड़ती है और रोते रोते हंस देती है। माँ का बच्चा या बच्ची अगर इम्तिहान में पास हो जाए तो उसे लगता है जैसे वो खुद पास हो गई है। अगर बच्चा या बच्ची इम्तिहान में फेल हो जाए तो उसे ऐसा लगता है कि जैसे वो खुद फेल हो गई है। अगर घर में माली तंगी बहुत ज़्यादा हो तो माँ कुछ न कुछ करके पैसे बचा कर रखती है ताकि मुश्किल वक्त में उसकी औलाद के काम आएंगे। अगर औलाद कोई बुरा काम करती है तो उसे ऐसा लगता है वो किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहती। वो ये सोचती है कि मेरी ही तरबियत में कमी रह गई। या औलाद अगर अच्छा काम करती है तो वो गर्व से कहती है ये मेरी औलाद है, ये मेरा बच्चा है। लेकिन हमारा रवैया मिन हिस्ल कौम माँ के साथ कुछ ठीक नहीं होता। ऐसा क्यों होता है कि जब हमारे घर में शादी होती है, हम जब सब अपने लिए शॉपिंग करने लग जाते हैं, महंगी महंगी चीज़ें खरीदने लग जाते हैं, तो सबसे सस्ती से सस्ती चीज़ हमारी माँ बाप की पसंद बन जाते हैं। हम अपने लिए अच्छे अच्छे कपड़े खरीदते हैं, लेकिन जो सबसे सस्ते से सस्ते जोड़े होते हैं वो हमारे माँ बाप खरीद देते हैं। ऐसा क्यों हो जाता है? माँ आकर ख्वाब में बता जाती है रोज, माँ आकर ख्वाब में बता जाती है रोज, ओढ़ी हुई बोसीदा सी इस शाल में हम हैं। हम अपना बेडरूम देखें, अपना कमरा देखें और साथ में अपनी माँ का कमरा देखें। हमारे कमरे में एसी होगा, हर किस्म की फैसिलिटी मौजूद होगी, लेकिन हमारे माँ के कमरे में ऐसी कोई भी फैसिलिटी मौजूद नहीं होगी। आप एक दिन ऐसा कीजिए कि अपनी वाइफ को बोलिए अपनी माँ के कमरे में सोने के लिए, और अपनी माँ को अपने कमरे में ले आइए, उसे बेड के ऊपर सुलाइए, उसके बालों में तेल लगाइए, उसके बालों में कंघी लगाइए, उसका सर दबाइए, उसके पाँव दबाइए। जब सुबह काम पे या ऑफिस पे निकलें तो माँ के माथे पर एक बोसा लीजिए। माँ उससे खुश हो जाएगी और माँ को एक सुकून मिलेगा। लेकिन आजकल की औलाद के पास उतना टाइम ही कहाँ है। माँ खास रही होती है, औलाद टिकटॉक पे लगी होती है। माँ को दुकान से कुछ चीज़ ज़रूरत होती है तो औलाद अपने काम में मसरूफ़ होती है। माँ को सुनने वाला कोई नहीं होता। मुनव्वर जमा एक शेर लिखते हैं, माँ के आगे कभी खुलकर नहीं रोना, माँ के आगे कभी खुलकर नहीं रोना, जहाँ बुनियाद हो वहाँ इतनी नमी अच्छी नहीं। आप उनसे पूछिए जिनकी माँ नहीं है। मेरे ऐसे दोस्त भी हैं जिनकी माँ नहीं है। वो अपनी माँ को कितना ज़्यादा याद करते हैं वो मुझे ही पता है। क्यों? क्योंकि माँ ही एक हस्ती होती है जिसे हर वक्त अपनी औलाद की फिक्र रहती है। इस बेरहम दुनिया में कोई किसी को नहीं पूछता। एक ऐसी माँ ही एक ऐसी हस्ती होती है जिसे हर वक्त अपनी औलाद की फिक्र रहती है। आप 2 घंटे का माँ को बोल कर जाइए कि मैं 2 घंटे घर से बाहर जाऊंगा किसी काम से या दोस्तों से मिलने। अगर आपको 2 घंटे से ज़्यादा हो जाते हैं तो आपकी माँ बहुत परेशान हो जाती है आपके लिए। अगर उसके पास अपना फ़ोन ना हो फिर भी किसी और से फ़ोन करवा कर अपनी औलाद की खबर लेती है। कहाँ गया? 2 घंटा का बोल कर गया था, खैरियत तो है, अभी तक वापस नहीं आया। लेकिन हमारा रवैया माँ के साथ अच्छा नहीं होता। वो दोस्त जो मेरे वीडियो देख रहे हैं जिनकी माँ नहीं है, उनके लिए भी मेरी ये नसीहत है कि जितना हो सके उतना अपनी माँ के लिए ईसाल सवाब कीजिए।
اپنی ماں کے لیے کلمات پڑھیے، یا آپ کی ماں کو جو پسند تھا وہ کیجیے۔ ان کی کوئی ایسی سہیلی تھی جس سے اس کو محبت تھی، یا ان کی ایسی کوئی اولاد تھی، عموماً ماں کو کمزور اولاد سے محبت ہوتی ہے، یا ان کا کوئی ایسا داماد تھا جس سے اس کو بہت زیادہ محبت تھی، آپ ان کا خیال رکھیے۔ لیکن جب والد کے انتقال کے بعد وراثت تقسیم ہونے کا وقت آتا ہے، وراثت تقسیم ہونے کا ٹائم آتا ہے، اس وقت ماں سب سے سستی ہستی بن جاتی ہے۔ اولاد اس وقت وراثت میں سب کچھ لینے کے لیے تیار ہوتا ہے، جھگڑا کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، لیکن ماں کو لینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا۔ آپ اپنا سب کچھ چھوڑ دیجئے، لیکن ماں کو اپنے ساتھ لے جائیے۔ اس کا فائدہ آپ کو دنیا میں بھی ہوگا اور آخرت میں بھی ہوگا۔ ایک شاعر نے کیا خوب شعر لکھا ہے، بچے ساری رات فریب کھا کر سوتے رہے، بچے ساری رات فریب کھا کر سوتے رہے، ایک ماں ابالتی رہی پتھر ساری روز، ایک ماں ابالتی رہی پتھر ساری رات۔ اگر آپ کی ماں ہو یا آپ کی دوست کی ماں ہو، اس کی قدر کریے۔ اگر کہیں آپ کا جھگڑا ہو جائیے، ماں سامنے آ جائیے، خاموش ہو جائیے، ماں سامنے آ گئی خاموش ہو جائیے، کچھ نہ بولیے۔ ماؤں کی اس طریقے سے بے قدری نہیں کرنی چاہیے۔ اگر آپ کو کوئی مجبور خاتون راستے میں ملتی ہے، ایک بوڑھی اماں ملتی ہے، آپ اس کے پاس جائیے، اس کے مسئلے اس سے پوچھیے، اس کی پریشانیوں سے پوچھیے۔ ایک صاحب ایک دن ایک کہانی سنا رہے تھے کہ ایک ماں تھی، وہ بہت زخمی تھی، اس کی آنکھیں نیلی پڑ گئی تھی، اس کے ساتھ اس کا جوان بیٹا تھا۔ ماں کی آنکھوں میں اور چہرے پر بہت سارے زخم لگے تھے، اور اس کے ساتھ اس کا جوان بیٹا تھا، اس کے ہاتھ میں کانچ کے ٹکڑے چبھ گئے تھے، اس کے ہاتھ سے خون بہہ رہا تھا، اور ماں لوگوں سے مدد مانگتی تھی کہ میرے بچے کو ہسپٹل پہنچاؤ۔ جب بچے کو ہسپٹل پہنچایا گیا تو ماں سے سب واقعہ پوچھا گیا کہ یہ واقعہ کیسے ہوا۔ ماں کچھ نہ بولی، لیکن تحقیق کے بعد یہ پتہ چلا کہ وہ بیٹا اپنی ہی ماں کو مار رہا تھا، اور مارتے مارتے غصے سے اس نے اپنا ہاتھ کانچ کے اوپر مار دیا، اور کانچ ٹوٹ گیا اور اس کا ہاتھ زخمی ہو گیا۔ لیکن ماں نے یہ اس وقت نہیں سوچا کہ یہ بیٹا مجھے ہی مار رہا تھا، بلکہ اپنے بیٹے کو ہسپتال لے گئی جب اس کا زخم اس کو برداشت نہیں ہوا۔ اگر آپ گھر سے باہر جاتے ہیں، آپ کی ماں آپ کے ساتھ جاتی ہے، اور آپ اپنی ماں کو اپنے ساتھ نہیں لے جانا چاہتے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میری ماں میرے لیے باعث شرمندگی بنے گی، میں 5 اسٹار ہوٹل میں جاؤں گا، اس کو میرے ساتھ وہاں پر جا کر کھانا کھانا نہیں آئے گا۔ آپ جب ماں کو پیچھے چھوڑ جاتے ہیں نا، تو یقین جانیے کہ آپ جگر کا ایک ٹکڑا پیچھے چھوڑ جاتے ہیں۔ اگر آپ کی بہن یا آپ کی ماں آپ کے لیے باعث شرمندگی بن رہی ہے، تو چھوڑ دیجئے ایسے معاشرے کو، لعنت بھیجیے ایسے معاشرے کے اوپر، اور لعنت ہو ایسے معاشرے کے اوپر، اور لعنت ہو آپ کی ایسی سوچ کے اوپر۔ ماں کے ساتھ بتاتے ہیں، اپنا ٹائم اس کو دیتے ہیں اس کے دکھڑے سننے کے لیے، تو یقین جانیے اس کا فائدہ آپ کو دنیا اور آخرت دونوں میں ہوگا۔ یا اگر آپ ایسے بچے بن چکے ہیں جو اپنی ماں کو چھوڑ دینا چاہتے ہیں، کسی رشتہ دار کے یہاں بھیجنا چاہتے ہیں، اپنے ساتھ رکھنا نہیں چاہتے، اس کو بیچ دینا چاہتے ہیں، تو یقین جانیے کہ زندگی بہت جلد آپ سے اس کا بدلہ ضرور لے گی۔ آپ چاہے جہاں بھی ہو، جو بھی کام کر رہے ہو، جو کچھ بھی کر رہے ہو، لیکن یہ بات ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیے، اپنے دماغ میں رکھیے کہ آپ کی ماں یہ کبھی نہیں چاہتی تھی کہ آپ تعلیم نہ کریں، آپ کی ماں یہ کبھی نہ چاہتی تھی کہ آپ لوگوں کے اوپر ظلم کریں۔ آپ جس عہدے پہ ہیں اس عہدے پہ رہ کر آپ غریبوں پہ، مظلوموں پہ کبھی ظلم نہ کریں، یہ آپ کی ماں چاہتی تھی۔ آپ کی ماں یہ چاہتی تھی کہ آپ ہمیشہ اچھے اخلاق سے، اچھے کردار سے معاشرے کے اندر رہیں، لوگوں کو فائدہ پہنچائے، لوگوں کے کام آئیں، کسی کے اوپر ظلم نہ کریں۔ آپ کی ماں یہ ہمیشہ چاہتی تھی کہ آپ 5 وقت نماز پڑھیں۔ آپ کی ماں ہمیشہ چاہتی تھی کہ میرے دنیا کے جانے کے بعد بھی میرا بیٹا میرا نام روشن کرے گا۔
बहरहाल ये चंद मेरे तरफ से ख्यालात थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि हमारा वीडियो देखने से आपको बहुत फ़ायदा होता है, आपको ज़िंदगी में बहुत फ़ायदा होता है, तो आप हमारा यूट्यूब चैनल द जर्नी ऑफ लाइफ सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको हमारा वीडियो देखकर कोई फ़ायदा नहीं होता, तो आपका टाइम, आपका वक्त बहुत ज़्यादा कीमती है, तो अपने वक्त को ज़ाया न करें। बाकी ये आपका अपना यूट्यूब चैनल द जर्नी ऑफ लाइफ है। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।